नेतन्याहू मौफी की तलबगार है, यानी नेतन्याहू वो बेंजामिन नेतन्याहू जो अपनी धौस और दबदबे को कायम रखना चाहते हैं, वो इस वक्त मौफी मांग रहे हैं। चौंक गए होंगे आप ऐसा सुनकर। जी हाँ, ऐसा ही है। ऐसा क्यों हुआ कि इसराइल के पीएम बेंजामिन नेतन्याहू इस वक्त मौफी मांग रहे हैं। किससे मौफी मांग रहे हैं, क्यों मौफी मांग रहे हैं, और मौफी मांगने के लिए आखिर उन्होंने क्या कहा है और क्या मुद्दा है, क्या मामला है, इस पूरी रिपोर्ट के जरिए आपको बताएंगे। नमस्कार, आदाब, इस्तकबाल है आपका। आप देख रहे हैं खास रिपोर्ट। मैं हूं आपके साथ सना वारिस। वो नेतन्याहू, बेंजामिन नेतन्याहू जो दूसरे पर धौप जमाते रहे हों, हुकूमत करने की ढोंग रचते रहे हों, दूसरे ममालिक को डराते रहे होंगे, वो आज मौफी क्यों मांग रहा है, ये सुनकर आप चौंक गए होंगे। इसके पीछे की वजह क्या है, आपको इस वीडियो के जरिए बताएंगे। वो शख्स जो फिलिस्तीनियों की कत्ल का मुलजिम ठहराया जाता रहा है, वो शख्स जिसने आज तक इंसानी हुकूक की खिलाफवर्जियाँ की हैं। ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, कई ऐसे रिपोर्ट्स हैं जिसमें खिलाफवर्जियाँ देखी गई हैं कि हमेशा से इस्राएली वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू ने जो ह्यूमन राइट्स के जो इदारे हैं और ह्यूमन राइट्स, इंसानी जो हुकूक का जो दायरा है, उसे लांघते हुए नजर आया। वो इंसान जिसने कई ममालिक पर धौंस जमाया, दबदबा बनाने की कोशिश की, डराने की कोशिश की, धमकाने की कोशिश की, आर्थिक तौर पर, माशी तौर पर कमज़ोर करने की कोशिश की, और इसी मईशत कमज़ोर करने की कोशिश की, तो दूसरी तरफ हमेशा पीठ पर छुरा भी घोंपा। इसराइल ने बातचीत की हामी कई मर्तबा तो भरी, यानी जिस मुल्क के ज़रिए इस वक्त इसराइल, बेंजामिन नेतन्याहू और पूरा मुल्क इस वक्त मशहूर जो हो रहा है कि वो कत्लेआम कर रहे हैं फ़िलिस्तीनियों की, गज़ा में लोगों पर बमबारी की जा रही है, यहाँ तक कि भूखमरी जो बची हुई है वो भी इसराइल की जिम्मेदार है, वो भी, उसके लिए भी इसराइल जिम्मेदार है, क्योंकि जो एड आ रहे हैं, इमदादी एड आ रही हैं, दूसरे कंट्रीज से आ रही हैं, वहाँ पर हम देख रहे हैं कि वो नाका लगाया गया है और उन एड को, उन ट्रकों को गज़ा में दाखिल होते हुए नहीं दाखिल होने दिया जा रहा है। तो इसलिए जो कानूनी तौर पर जो चीज़ें राइज होनी चाहिए उसकी भी खिलाफवर्जी किया है। इसराइल ने बातचीत की, खिलाफ वर्जी की है। बातचीत की मेज़ पर आने तक हमने देखा कि पहले उसने तजवीज़ को माना और उसके बाद उसकी खिलाफ वर्जी कर दी गई। ना सिर्फ खिलाफ वर्जी कर दी गई बल्कि दूसरे मुल्क के जान पर भी बनाए। ताज़ा वाक़या कतर का ही ले लीजिए। कतर पर हमास के लीडरों के साथ बातचीत की शुरुआत हुई थी और फिर अचानक से ही इसराइल हमला कर देता है, जिसमें हमास के जो कदावर नेता थे वो बाल बच जाते हैं क्योंकि नमाज़ पढ़ने जाते हैं। तो ऐसे में इसराइल पर उस वक्त ये इल्ज़ाम आयद हुआ कि बातचीत का इशारा एक तरफ करता है और दूसरी तरफ से पीठ पर छुरा घोंपता है इसराइली, ना सिर्फ दूसरे ममालिक की तरफ बल्कि अंदरून इसराइल भी। बेंजामिन नेतन्याहू पर हमने देखा कि उनके अवाम की जानिब से भी मुखालिफत की जाती रही, नाराज़गी का इजहार किया जाता रहा। ना सिर्फ नाराज़गी और मुखालिफत बल्कि सड़कों पर उतर कर कई मरतबा हमने देखा कि एहतजाज भी बेंजामिन नेतन्याहू के ख़िलाफ़ किया गया। यानी अवाम नाराज़ होती तो सत्ता पलट जाती है, ये आपको मालूम ही होगा। तो यहाँ पर बेंजामिन नेतन्याहू के ख़िलाफ़ ये तमाम लोग सड़कों पर उतरे। ना सिर्फ सड़कों पर उतरे बल्कि प्रधानमंत्री के आवास के बाहर भी कई बार हमने देखा कि अब ज़ोरदार प्रदर्शन, ज़ोरदार एहतजाजी मुजाहरा हुआ। और ये एहतजाज बेंजामिन नेतन्याहू के अपने लोगों ने ही किया। किस लिए? क्योंकि जो बंदी बनाए गए लोग हैं उनके अहले खाना सड़कों पर उतरे कि जो पॉलिसी, जो तजवीज़ बना रहा है इसराइल, इससे उनके अपनों को खतरा हो सकता है। वो बेंजामिन नेतन्याहू आज मौफी के तलबगार आखिर कैसे, क्यों यहाँ पर पहुंचे, क्या वजह है, क्या इसके पीछे की कहानी है, आपको इस वीडियो के जरिए बताएंगे। जी हाँ, और ये मौफी नामा जो है 111 सफ़े की है, यानी 111 सफ़े पर मुश्तमिल है मौफी नामा जो मांगा गया है उनकी तरफ से। ये मामला क्या है आपको बताते हैं। बदनवानी, रिश्वत और फ्रॉड के इल्ज़ामात के तहत मुकदमे का सामना कर रहे इसराइली वज़ीर आज़म ने अपने खिलाफ मुकदमात ख़त्म करने के लिए इसराइल के सदर से मौफी की दरख्वास्त की है। रिपोर्ट्स के मुताबिक नेतन्याहू के दफ्तर ने ऐलान किया है कि उन्होंने सिहूनी हुकूमत के सदर इसाक हेर्तोग को मौफी की दरख्वास्त पेश की है। ये दरख्वास्त अब वज़ारत इंसाफ के मौफी के महकमे को मुंतकिल कर दी गई है और मुताल्लिका कानूनी नज़रियात वज़ारत के मुख्तलिफ शोबों से हासिल किए जाएंगे। नेतन्याहू ने हेर्तोग को अपने
خط میں لکھا ہے کہ ان کے خلاف عدالتی کارروائی شدید تنازعات کا مرکز بن گئی ہے، اور اگرچہ وہ مقدمے کو جاری رکھنے اور اپنی بے گناہی ثابت کرنے کے خواہش مند ہیں، لیکن ان کا ماننا ہے کہ عوامی مفاد کا تقاضا ہے یہ کہ مقدمہ جلد از جلد ختم کیا جائے۔ انہوں نے مزید لکھا ہے 111 صفحے پر کہ معافی نامہ کے 111 صفحے پر یہ تمام باتیں ان کی طرف سے لکھی گئی ہیں کہ اس کشمکش کو ختم کرنے سے اختلافات میں کمی اور عوامی مفاہمت ہو سکتی ہے۔ نیتن یاہو کی معافی کی درخواست 111 صفحات پر مشتمل ہے، جیسا کہ ہم نے آپ سے کچھ دیر پہلے آپ کو بتایا، اور میڈیا نے لکھا ہے کہ اس میں صہیونی حکومت کے وزیر اعظم نے کوئی جرم تسلیم نہیں کیا ہے، نہ ہی حقائق بیان کیے ہیں، بلکہ صرف عوامی ذمہ داریوں اور موجودہ واقعات کی ممکنہ نتائج کی طرف اشارہ دیا ہے۔ نیتن یاہو اپنے خلاف ان مقدمات سے بچنے کے لیے برسوں سے تگ و دو کر رہے ہیں، یعنی کوشش کر رہے ہیں، اور بہت سے تجزیہ نگاروں کا یہ بھی خیال ہے کہ غزہ جنگ کی طوالت کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ نیتن یاہو اس طرح سے خود کو سزاؤں سے بچانا چاہتے ہیں۔ واضح رہے کہ نیتن یاہو اس وقت 3 الگ الگ مقدمات میں بدعنوانی کے مختلف الزامات کا سامنا کر رہے ہیں، جن میں سزا کی صورت میں انہیں جیل ہو سکتی ہے۔ کیس نمبر 4000 میں ان پر مالی مفادات کے بدلے مثبت میڈیا کوریج حاصل کرنے کے الزامات ہیں، اور نیز کیس نمبر 1000 اور 2000 میں تاجروں سے مہنگے تحائف حاصل کرنے اور سازگار میڈیا کوریج کے لیے بات چیت کے بھی الزامات عائد کیے گئے ہیں۔ تو آپ اندازہ لگائیے، وہ شخص جو خود اپنے ملک میں الزامات سے گھرا ہوا ہو، مقدمات سے گھرا ہوا ہو، وہ اس وقت پاٹھ جمانے کی پورے دنیا میں کوشش کر رہا ہے، اور وہ ان ممالک سے دوری بنا رہا ہے جو اس وقت اس کے قتل و غارت گری کے تحت فلسطینی عوام، غزہ کی عوام صہیونی حکومت کے تحت اس وقت پریشان ہو رہی ہے، اور جو ممالک غزہ اور فلسطینیوں سے ہمدردی رکھ رہے ہیں انہیں بھی نشانہ بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ حالانکہ یہ ایسا نہیں ہے کہ صرف اور صرف اسرائیلیوں کے ذریعے ہم نے دیکھا کہ اسرائیلی اور الگ الگ ممالک کے ذریعے دیکھا گیا کہ کئی مرتبہ اسرائیل کو منہ کی کھانی پڑی۔ ایک بار پشیمانی کا سامنا اس وقت کرنا پڑا تھا اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کو، جب پوری دنیا کے مندوبین موجود تھے، اور یہ موقع تھا UN جنرل اسمبلی کا، جب خطاب وہاں پر کیا جا رہا تھا تمام مندوبین کی طرف سے، اور جیسے ہی ڈائس پر پہنچنا ہوتا ہے اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کا، ویسے ہی یونائٹڈ جنرل اسمبلی کے کئی مندوبین بائیکاٹ کرتے ہوئے تقریر کا باہر نکل جاتے ہیں۔ انٹرنیشنل عالمی پشیمانی کا سامنا اس وقت اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو کو کرنا پڑتا ہے، اور وہ صاف جھلکتا بھی ہے ان کے چہرے سے۔ اور اس کے بعد ہم نے دیکھا، یا پھر اس سے پہلے بھی ہم نے دیکھا کہ کئی مرتبہ وہ میڈیا سے مخاطب ہوئے اسرائیلی وزیر اعظم بنجامن نیتن یاہو، انہوں نے کہا کہ ہمیں آئسولیٹ رہنے کے لیے تیار رہنا چاہیے، یعنی ان کو یہ معلوم ہے، اسرائیل یہ جانتا ہے کہ اس وقت وہ جو کر رہا ہے اس سے اسے آئسولیشن میں رکھا جا سکتا ہے، کسی طرح کا ٹریڈ اس کے ساتھ کر سکتے، دوسرے ممالک ہاتھ پیچھے کھینچ سکتے، لیکن پھر بھی کرتا وہی ہے جس کو وہ کرتا آ رہا ہے، یعنی جو معصوم لوگ ہیں ان کی جانیں لیتا۔ اور ایسا نہیں ہے کہ اس حوالے سے انسانی حقوق کے کارندوں کی طرف سے، یا پھر عالمی سطح کے کارسازوں کی طرف سے، یا پھر یونائٹڈ نیشنز کی طرف سے، اور یونائٹڈ نیشن ہیومن رائٹس کی طرف سے سوال نہیں اٹھایا گیا۔ اکثر و بیشتر سوال اٹھایا جاتا ہے، بلکہ مندوبین بھی بھیجے جاتے ہیں کہ وہاں جا کر دیکھیں کہ ایکچول میں کنڈیشن کیا ہے، کیونکہ ہم یہ جانتے ہیں کہ جب بیان جاری کیا جاتا ہے تو اس بیان کے ذریعے کہا جائے اسرائیل کبھی ایکسیپٹ نہیں کرتا ہے، حالانکہ تردید ہی کرتا ہے، لیکن جو مندوبین جاتے ہیں وہ زمینی حالات دیکھ کر آتے ہیں۔ ان کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ آخری سطح تک لوگ وہاں پر جھیل چکے ہیں، کھانا نہیں مل رہا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایئر ڈراپس کے پیچھے پورے علاقے کے لوگ بھاگتے رہتے تھے، اس بھگدڑ میں بھی کئی لوگوں کی موت ہوئی، بھوک مری کا، مال نیوٹریشن کا شکار ہو جا رہے ہیں بچے، اور جہاں پر جب بیمار ہو کر اسپتالوں میں بھرتی کیے جا رہے ہیں تو وہاں پر بھی بمباری کر دیتا ہے اسرائیل۔ وہ اسرائیل، اس اسرائیل کے مکھیا بنجامن نیتن یاہو معافی کے طلبگار ہیں، اور وہ یہ معافی اپنے صدر سے، اپنے ملک کے صدر سے ہی مانگتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، اور یہ معافی 1-2 پیجز کی نہیں ہے، 111 صفحات پر مشتمل ہے۔ اس معافی کے حوالے سے آگے کیا کچھ ہوگا یہ تو ہمیں نہیں معلوم، لیکن اتنا تو ضرور ہے کہ دوسرے کو دھونس دکھانے والا اس وقت خود پٹخنی کھاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔